अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेश खिदमत है तलाश की 8वीं किस्त। उसके लहजे में शिद्दत आ गई थी और चेहरा यूं सुर्ख हो गया था गोया मैंने ही उस पर कोई इल्ज़ाम लगा दिया हो और वो उसकी तरदीद में अपना ज़ोर बयान सर्फ करना चाहती हो। मुझ में अय्याशी की सकत ही न थी, मुझ में तो इश्क की सकत भी न थी। मुझे अपना आप खोखला खोखला सा महसूस होता था और अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास मुझे और भी हौलाए रखता था और इसलिए मैं अब तक एक मजबूत सहारे की तलाश में लगी हूँ। एक दोस्त जो मुझे दुनिया वालों की नज़र से ना देखे, मेरी अपनी आंख से देखे, मेरे खाली खाली दिल में फुंकारे मारता खौफ निकाल दूर फेंके। उसके माथे पर पसीने के कतरे उभर आए थे और वो अपने सीने में मचलता सारा गुबार बेरब्त जुमलों की शक्ल में उगल देना चाहती थी। वजाहतों की ज़रूरत नहीं, मैंने नरमी से उसका कांधा थपका। अब सो जाओ और सारी उलझनें और परेशानियां जहन से बिल्कुल झटक दो। गो ये मुमकिन तो नहीं मगर कोशिश ज़रूर करो। फ़र्ज़ कर लो कि मैं ही वो शख्स हूँ जिसकी तुम्हें तलाश थी। रफ्ता रफ्ता शायद तुम्हें यकीन भी आ जाए। अब बस चुप करके सो जाओ। मैंने उसे करवट दिलवाई और सुलाने की कोशिश करने लगा। मुझे यकीन आता जा रहा है। वो बुड़बुड़ाई और आंखें बंद करके खामोश हो गई। बाहर निकलने से पेशतर मैंने दरवाजे का जायजा लिया। उसका पीतल का ताला निहायत उम्दा और ऑटोमेटिक बना था। अंदर से लीवर दबाने से खुल सकता था जबकि बाहर से उसे सिर्फ चाबी से खोला जा सकता था। कोई हैंडल वगैरह नहीं था उसमें। मैंने कमरे पर अलविदाई नज़र डाली और बाहर आकर दरवाज़ा बंद कर दिया। क्लिक की आवाज़ से ताला भी बंद हो गया। अगली सुबह डाइनिंग रूम में नाश्ते की मेज़ पर रूपा से मेरा आमना सामना हुआ। वो गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत कहीं ज़्यादा तरोताज़ा और हशाश बशाश नज़र आ रही थी, लेकिन उसकी आंखों के गिर्द हल्के स्याह हल्के पड़े थे। ये हल्के मेरे अंदाजे के मुताबिक खासे पुराने भी थे, लेकिन कल मेकअप की तह में मुझे कोई ख़ास नज़र नहीं आए थे। रात मैं फूलों, आबशारों और तितलियों के ख्वाब देखती रही थी। उसने कॉफ़ी का मग मेरी तरफ बढ़ाते हुए एक मासूमाना सी मुसर्रत के साथ मुझे बताना चाहा। इससे पहले मुझे हमेशा बहुत डरावने ख्वाब आते थे। तुमने खामखा अपनी ज़ात पर कुछ खौल चढ़ा रखा है और खामखा अपनी ज़ात को पेचीदा और अपने मसाइल को मज़ीद गंभीर बना रखा है। मैंने मग अपनी तरफ खिसकाते हुए उसे आहिस्ता से कहा, दुनिया में तुमसे भी कहीं ज़्यादा दुखी अनगिनत लोग पड़े हैं जिन्हें ये सहूलत भी मैसर नहीं कि किसी के सामने अपने लब खोलकर अपने दिल का बोझ हल्का कर डालें। अगर मवाजना करने बैठो ना तो लाखों इंसानों से अपने आप को आसूदा पाओगे। करके देखो तो सही। अपनी उम्र से बड़ी बड़ी बातें ना किया करो। उसने गोया मुझे डांटा, मगर इस डांट में भी प्यार शामिल था, शोखी भी और एहसास तफाखुर भी। उसने बालों की 2 चोटियां बनाकर सीने पर डाल रखी थी। इस हेयर स्टाइल और कुछ उसकी शगुफ्तगी की बदौलत उसकी उम्र कई बरस कम मालूम हो रही थी। चंद लम्हे बाद कॉफ़ी की चुस्कियां लेते हुए उसने बताया, अभी कुछ देर बाद टेलर मास्टर आकर तुम्हारा नाप लेकर चला जाएगा और 3-4 रोज बाद तुम्हारे चंद सूट सिल कर आ जाएंगे। फिर एक लम्हे के तवक्कुफ से वो दोबारा बोली, मेरे पास *32 का रिवॉल्वर भी मौजूद है, वो अपने पास रखा करो। उसका लाइसेंस अलीजान के नाम पर है, लेकिन तुम बहरहाल ज़रूरत पड़ने पर उसे बिला खौफ व ख़तर इस्तेमाल भी कर सकते हो। नताइज मुझ पर छोड़ दो। इसके अलावा तुम्हारी एनेक्सी की एक अलमारी में शॉर्ट रेंज राइफल भी मौजूद है। उसका लाइसेंस वगैरह बिल्कुल नहीं, लेकिन उसके इस्तेमाल के सिलसिले में भी तुम्हें कतन झिझकने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। उसने एक और खादमा को इशारा किया और वो असबात में सर हिलाकर कमरे से चली गई। चंद लम्हे बाद वो वापस आई तो उसके हाथों में होल्स्टर में महफूज एक रिवॉल्वर था। मैं उस वक्त पतलून बुशर्ट में मलबूस था। मैंने रिवॉल्वर लोड करके बेल्ट में उड़स लिया, कुछ फाजिल गोलियां जेबों में डाल ली और होल्स्टर खादमा को वापस कर दिया। स्टूडियो में मुझे ज्यादा खतरा महसूस नहीं होता, रूपा ने मग मेज पर रखते हुए कहा। ताहम
میں جس فلور پر بھی شوٹنگ کے لیے جاؤں تم یا تو سیٹ پر ہی موجود رہا کرو یا کم از کم فلور کے آس پاس کہیں پر ارد گرد گھوما پھرا کرو. میرے دل کو اس بات سے تقویت پہنچے گی. وہ میری طرف دیکھ کر ہولے سے مسکرائی اور پھر مطمئن ہو گئی. بظاہر تمہاری حیثیت میرے مینیجر کی ہوگی مگر کسی کو یہ علم نہ ہونے پائے کہ میری حفاظت تمہارے ذمے ہے. یاد رکھنا یہی بات. میں نے خاموشی سے اس کی ہدایات سنی. پھر ہم ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے. کچھ دیر بعد درزی آ گیا. اسے ناپ دے کر ہم اسٹوڈیو روانہ ہوئے. اس روز میں کئی فلموں کے سیٹ پر روپا کے ساتھ ہی رہا. کوئی خاص واقعہ رونما بالکل نہ ہوا. میرا زیادہ تر وقت بوریت میں گزرا. تاہم یہ دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی کہ ہر سیٹ پر مختلف فلم سازوں وغیرہ کے دفاتر میں روپا نے میرا تعارف میری حیثیت کو خوب بڑھا چڑھا کر بیان کیا تھا. میرے اعلیٰ تعلیم یافتہ اور اعلیٰ نسب ہونے کا خصوصی ذکر بھی کیا تھا اور تاثر یہی دیا تھا کہ میں نے اس کے نہایت اصرار پر اس کی ملازمت کو قبول کیا ہے. خود اپنی ذات کے لیے روپا کا انکسار میرے لیے باعث حیرت تھا. ایک عام اور بے حیثیت عورت کو بھی اپنی ذات پر بہت زیادہ گھمنڈ ہوتا ہے اور اگر قدرت اسے کسی کو ملازم رکھنے کی توفیق عطا فرما دے تو اس میں تو رانی جیسی نخوت آ جایا کرتی ہے. لیکن روپا فلمی دنیا میں اپنی تمام تر شہرت کے باوجود بے حد انکسار والی خاتون تھی اور اس کی یہی خصوصیت مجھے اس کے ساتھ وابستہ رکھ سکتی تھی. اس کا یہ انداز مصلحت تھا یا پھر اس کی عادت. بہرحال اس سے مجھے یہ فائدہ ضرور ہوا کہ ہر شخص مجھ سے نہایت احترام سے پیش آیا کرتا تھا. دن بھر اسٹوڈیو میں جہاں جہاں بھی رہا میری آنکھیں طبلہ کو تلاش کرنے میں مصروف رہیں. لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ مجھے کہیں پر نظر نہیں آ رہا تھا. نائٹ شفٹ میں روپا کام نہیں کیا کرتی تھی. 7 بجے کے بعد کا وقت وہ کسی فلم ساز کو کبھی نہیں دیا کرتی تھی اور سیدھی گھر واپس آیا کرتی تھی. دن بھر وہ بلا تکان کام کیا کرتی تھی اور اگر 5 منٹ کے لیے بھی سستانے کا موقع میسر نہ آتا تب بھی قطعاً پرواہ نہیں کیا کرتی تھی. 3-4 دن میں مجھے اس کے معمولات اور عادات کو سمجھنے کا اچھی طرح موقع مل گیا تھا. 5ویں دن اس کی 2 فلموں کی بیک وقت آؤٹ ڈور شوٹنگ شروع کی گئی. ایک فلم کے لیے ہمیں بمبئی کے ایک نواحی علاقے میں جانا پڑا جہاں خشک ریتیلا میدان اور بے آب و گیا ٹیلے میسر تھے اور دوسری فلم کے لیے ہمیں ماہم کریک کے ایک خطرناک حصے میں جانا پڑتا تھا. مصروفیت بہت زیادہ بڑھ گئی تھی اور ساتھ ہی میری ذمہ داریاں بھی. ان دونوں علاقوں میں آؤٹ ڈور شوٹنگ کے دوران مطلوبہ حصے کے گرد خاردار تاریں لگائی جاتی تھیں مگر ارد گرد سے آنے والے سینکڑوں افراد شوٹنگ دیکھنے کے لیے جمع ہو جایا کرتے تھے. ان میں زیادہ تعداد ملاحوں اور مزدوروں کی ہوا کرتی تھی اور ان میں بہت کم لوگ یونٹ کے منتظمین کی ہدایات کی پرواہ کیا کرتے تھے. روپا کے دشمن اس ہجوم میں شامل ہو کر اگر کچھ کر گزرتے تو اس بات کی ساری ذمہ داری مجھ پر تھی اور ان کا سراغ لگانا بے حد مشکل کام تھا. مجھے ہمہ وقت روپا پر نظر رکھنا پڑتی تھی. اسی ایڈونچر نما مصروفیت میں 15 دن گزر گئے. اس دوران میں ایک ہدایت کار وجے میرا گہرا دوست بن گیا تھا. وہ ایک زندہ دل نوجوان تھا اور حال میں ہی اس کی 2 فلمیں اوپر تلے باکس آفس پر ہٹ ہوئی تھیں جنہوں نے اس کے لیے کامیابیوں کے دروازے کھول رکھے تھے. آؤٹ ڈور شوٹنگ کے دوران فرصت ملتے ہی وہ اکثر مجھے کھینچ کر اپنے ٹینٹ میں لے جایا کرتا تھا. بوتل کھول کر بیٹھ جاتا اور بے تحاشا باتیں کیا کرتا تھا. مجھے اس کی ایک خصوصیت پسند تھی کہ زندگی کے بارے میں اس کا مشاہدہ بے پناہ تیز تھا اور اس کمبنی میں اس نے اپنے سینے میں جگر خراش تجربات کا خزینہ جمع کر رکھا تھا. اب یوں لگتا تھا کہ گویا وہ ان گنت کامیابیوں کے جھرمٹ میں گھر کر زمانے سے اپنی تمام گزشتہ ناکامیوں، تلخیوں اور تشنگیوں کا انتقام لینا چاہتا ہو. ضرورت سے زیادہ خود اعتماد بن گیا تھا. مجھے یقین تھا کہ اسے زوال بھی جلد ہی آ جائے گا. دوڑتے دوڑتے اوندھے منہ گرے گا. اسے خود بھی اس حقیقت کا ادراک تھا مگر وہ پرواہ نہیں کیا کرتا تھا اس بات کی. کہتا تھا کہ عروج خواہ ایک دن کا ہو اس میں اپنی تمام حسرتیں پوری کر لینی چاہیے. بہرحال اپنی تمام تر خامیوں سے قطع نظر وہ دوست بہت زیادہ اچھا تھا. آؤٹ ڈور شوٹنگ سے فارغ ہو کر 2 دن تک روپا اسٹوڈیو نہیں گئی تھی. دوسرے دن مجھے طبلہ سے ملنے کی خواہش نے بے قرار کیا. روپا نے صبح ہی سے بتا دیا تھا کہ وہ اسٹوڈیو نہیں جائے گی. میں نے اس سے 2-3 گھنٹے کے لیے اجازت طلب کی. وہ لان میں بیٹھی ہوئی تھی. اجازت لینے کی کیا ضرورت ہے منصور تمہیں؟
وہ مسکرا کر کہنے لگی، تم مرضی کے مالک ہو، تاہم جلدی آنے کی کوشش کرنا۔ تم ادھر ادھر ہوتے ہو نا تو مجھے بہت زیادہ بے اطمینانی ہوتی ہے۔ کار کی چابیاں میرے پاس ہی تھیں۔ میں اٹھنے لگا تو جیسے اسے کچھ یاد آ گیا۔ ذرا یہیں ٹھہرو، اس نے کہا اور اٹھ کر اندر چلی گئی۔ چند لمحے بعد وہ واپس آئی تو ہینڈ بیگ اس کے ہاتھ میں تھا۔ کچھ نوٹ نکال کر اس نے گن کر میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ 4000 روپے رکھ لو، شاید تمہارے کسی کام آ جائیں۔ فی الحال تو مجھے ان پیسوں کی ضرورت نہیں، میں نے اٹھتے ہوئے کہا، جب ہوگی نا تو مانگ لوں گا۔ میں کہتی ہوں رکھ لو، اس نے ڈانٹتے ہوئے مجھے پیسے دوبارہ واپس تھما دیے۔ ہاں مجھے یاد آیا، میں نے کچھ چونک کر کہا، ایک دوست کے لیے مجھے شاید ان کی ضرورت پڑ جائے۔ میں نے نوٹ لے کر کوٹ کی اندرونی جیب میں رکھ لیے۔ میرا ہاتھ ریوالور سے مس ہوا جسے اب میں بغلی ہولسٹر میں رکھنے لگا تھا۔ آؤٹ ڈور شوٹنگز کے دوران میں نے ریوالور کو ہولسٹر سے نکالنے اور نشانہ لگانے کی اتنی زیادہ مشق کر لی تھی کہ اب میں پلک جھپکتے میں یہ عمل دوبارہ سے دہرا بھی سکتا تھا۔ آدرش نگر پہنچنے کے لیے مجھے صرف ایک جگہ راستہ پوچھنا پڑا۔ کچھ دیر بعد میں نے اس تنگ سی گلی میں گاڑی روک لی اور اتر کر پیدل آگے چل پڑا۔ ہوٹل والے ملباری نے بڑے سے دیگچے سے سالن نکالتے نکالتے حیرت سے میری طرف دیکھا، پھر سر جھٹک کر دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ تبلا کی کھولی کا دروازہ کھلا پڑا تھا۔ میں سیدھا اندر چلا گیا۔ وہ رضائی لیے جھلنگلا سی چرپائی پر دراز تھا۔ میری آہٹ سن کر اس نے آنکھیں کھول دیں۔ کمزور تو وہ پہلے ہی تھا، اب کچھ زیادہ ہی نحیف نظر آ رہا تھا۔ آؤ میرے یار، آ جاؤ، تم نے تو عیش و عشرت میں ہمیں بھلا ہی دیا۔ اس نے رضائی پھینک کر لیٹے لیٹے دونوں ہاتھ پھیلا دیے۔ میں نے اس کی گردن کے نیچے ہاتھ ڈال کر کچھ اوپر اٹھا کر اسے سینے سے لگا لیا۔ تم کس غم میں اپنی ارتھی سجائے بیٹھے ہو؟ میں نے اس کے قریب بیٹھ کر تاریک شیشوں کی اینک اتارتے ہوئے پوچھا۔ 3 دن سے طبیعت کچھ زیادہ ہی خراب ہے یار، اس نے سنبھل کر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے اسٹوڈیو میں کئی مرتبہ تمہارا پتہ بھی کیا، معلوم ہوا کہ تم آؤٹ ڈور شوٹنگز کے لیے روپا کے ساتھ کہیں مصروف ہو۔ پھر وہ اٹھتے ہوئے بولا، پہلے میں چائے کا آرڈر دے کر آ جاؤں، پھر باتیں ہوں گی۔ تم بیٹھے رہو، میں خود کہہ کر آ جاتا ہوں۔ میں نے اسے روکا۔ نہیں، آج میری طبیعت بہت زیادہ بہتر ہے، بلکہ میں تو اسٹوڈیو جانے کا ارادہ بھی کر رہا تھا، اس نے ہاتھ چھڑاتے ہوئے کہا۔ دروازے کے قریب پہنچ کر وہ چونکا اور پلٹ کر مسکراتے ہوئے بولا، ملباری کی سڑی ہوئی چائے تم پی لو گے؟ اب جاتے ہو یا دھپ رسید کروں تمہیں؟ میں نے فرش پر پاؤں مار کر کہا۔ وہ ہنستا ہوا تیزی سے باہر نکل گیا۔ چائے کے دوران ہم ایک دوسرے کو اپنی اپنی مصروفیات کا احوال سناتے رہے۔ پھر میں نے 2000 کے نوٹ نکال کر اس کی گود میں ڈالتے ہوئے کہا، یار تبلا، میں چاہتا ہوں تم اس کھولی کو چھوڑ کر کسی اچھی جگہ منتقل ہو جاؤ۔ وہ یکلخت سنجیدہ ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں گہری سرد مہری اود آئی۔ اس قسم کی حماقتوں کی ضرورت بالکل نہیں ہے منصور ڈیئر، اس نے اجنبی سے لہجے میں کہا۔ ان تمام امدادی کارروائیوں کے بغیر بھی میں تمہارا دوست رہوں گا، ہمیشہ رہوں گا، لیکن انہیں قبول کرنے میں تمہیں کیا تکلیف پیش آتی ہے؟ میں نے خفگی سے اس سے پوچھا۔ وہ جواباً خاموش رہا تو میں نے اس کا کندھا پکڑ کر زور سے ہلایا۔ بولو نا، کچھ تو کہو، سچ کہہ توں مارو گے تو نہیں؟ اس نے بدستور سنجیدگی سے کہا۔ مرے ہوئے کو کیا مارنا؟ میں نے مسکرا کر اسے کہا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ کی رمق تک نہ ابھری۔ اس نے عجیب سی نظروں سے میرا سر تا پا جائزہ لیا، میرے نئے سوٹ کو دیکھا، چمکتے جوتوں پر نظر ڈالی اور مدھم لہجے میں بولا، منصور، تم مجھے اس وقت مرد طوائف معلوم ہو رہے ہو، تمہاری کمائی کھانے کو میرا دل نہیں مانتا، سچ کہا ہے میں نے۔ ایک شعلہ سا میری کنپٹیوں سے ابھرا اور پیروں کے ٹخنوں تک لپک گیا۔ میں نے بمشکل اپنے آپ پر قابو پانا چاہا، اگر میں اسے ایک ہاتھ بھی مار دیتا نا تو اس کی گردن ٹوٹ جانی تھی۔ چند لمحے بعد بمشکل میرے حلق سے آواز نکلی، ہماری فرسودہ سوسائٹی میں عورتوں کے متعلق افسانے تراشنے کا رواج بڑا پرانا ہے، لیکن مجھے تم سے یہ امید نہ تھی کہ مجھ سے ضروری تفصیل پوچھے بغیر تم روپا کے اور میرے تعلق کے بارے میں اتنی بڑی بات کہہ ڈالو گے۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اس کے ساتھ میرے شب و روز کس طرح سے گزرتے ہیں، پھر خود ہی فیصلہ کرنا کہ میں اس کے لیے کیا ہوں۔ میں تو کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا، شاید تم پہنچ جاؤ۔ پھر میں نے اسے روپا کے ساتھ گزرنے والے دنوں کے ایک ایک لمحے کی تمام تفصیل سنا دی، جس میں کہیں رنگین راتوں اور مہکتی خلوتوں کا کچھ ذکر نہ تھا، لیکن تمہاری تسلی کے لیے بڑی سے بڑی قسم کھانے کو تیار ہوں کہ یہ سب کچھ میں نے لفظ با لفظ
सच बयान किया है। मुझे एतबार आ गया और मैंने यकीन भी कर लिया और मैं तुमसे माफी मांगना चाहता हूँ। उसने मेरे सामने हाथ जोड़ दिए। मैं अपने जाहिलाना तबसरे पर सख्त शर्मिंदा हूँ। मैं तुम्हारे दिए हुए ये पैसे अपने लिए दोस्ती का एजाज समझकर रखता हूँ, लेकिन रहूंगा मैं इसी खोली में, याद रखो तुम। क्यों? मैंने पूछा। मेरे दिल से गुस्से का गुबार कुछ छट चुका था। मैं तुम्हारे कहने पर अच्छी जगह मुंतकिल हो जाऊं। जब तक तुम यहाँ हो मेरी अय्याशियां बरकरार रहेंगी, लेकिन तुम्हारा क्या भरोसा, तुम मुझे सैलानी से आदमी मालूम होते हो। कल कला को कहीं और निकल गए ना तो मुझे अर्श से फर्श पर आने में बहुत तकलीफ होगी। ना बाबा ना। उसने कानों को हाथ लगाए। मैं इस खोली में रहकर जितना जी चाहे मयारे जिंदगी बुलंद कर लूं, लेकिन रहूंगा यहीं पर। इसका किराया 40 रुपए माहवार है, जो मैं बुरे वक्त में भी आसानी से अदा कर सकता हूँ। उसकी बात मेरे दिल को जाकर लगी। मैंने मजीद इसरार न किया। पैसे उसने रख लिए थे। कुछ देर गपशप के बाद मैं उठ खड़ा हुआ। वो गाड़ी तक मुझे छोड़ने के लिए चला गया। अगले दिन शाम को स्टूडियो में मैं रूपा को शूटिंग में मसरूफ छोड़कर विजय के दफ्तर आ बैठा, जो उसी फ्लोर से ज्यादा फासले पर न था जहां रूपा काम करती थी। विजय जूते उतारे, दोनों टांगे मेज पर रखकर रिवॉल्विंग चेयर पर नीम दराज था और सहगल का वो गाना गुनगुना रहा था जो कभी बेहद मकबूल था। गम दिए मुस्तकिल कितना नाजुक है दिल, ये ना जाना। विजय की ये खास आदत थी कि जब बहुत ज्यादा खुश होता था तो अलमिया गाने गाता था। बड़े खुश नजर आ रहे हो, मैंने सोफे पर ढेर होते हुए कहा। आउटडोर की थकन उतर गई इसीलिए। हाँ, आते ही उतर गई थी। उसने दोनों हाथ गुद्दी के पीछे रखकर कुछ और फैलते हुए कहा। कल हीरोइन बनने की उम्मीदवार एक लड़की यहाँ आई थी और मालूम है उसे लेकर कौन आया था? उसका भाई। विजय दोनों पांव मेज से उतारकर अचानक सीधा होकर बैठ गया। यार, कभी कभी मुझे ये देखकर हैरत होती है कि ये तमाशा मेरे लिए नया नहीं रहा कि शोहरत, दौलत और आसाइशों की तलब इंसान को कितना बेगैरत बना डालती है। मैंने लड़की के भाई को सिगरेट लेने भेज दिया और वो भला मानस मेरा मतलब समझकर पूरे 1 घंटे में सिगरेट लेकर वापस आया। इस दौरान मैंने पीछे रिटायरिंग रूम में निहायत इत्मीनान से लड़की का स्क्रीन टेस्ट करवा लिया। फिर तो वो भला मानस पहले ही से तरबियत याफ्ता बेगैरत होगा ना। शोहरत और दौलत के लालच में नया नया बेगैरत नहीं बना होगा। मैंने कहा। तुमने उन्हें जवाब क्या दिया? यही कि अभी मैं कुछ फैसला नहीं कर सकता, कल फिर आना। विजय ने जवाब दिया। आज वो फिर आएंगे, बल्कि आने वाले हैं। यार, जब वो आएंगे ना तो बराए मेहरबानी तुम भी रुखसत हो जाना, उसने इल्तिजाइया लहजे में मुझसे कहा। मैं अभी चला जाता हूँ, मैंने मुस्कुरा कर कहा। नहीं नहीं, उसने मेरा हाथ पकड़कर मुझे बिठा लिया। मुस्तकबिल की हीरोइन के दर्शन करके चले जाना। फिर वो कदरे संजीदगी से बोला। यार, वैसे सच्ची बात यह है कि लड़की में हीरोइन बनने के गट्स मौजूद हैं। कल से यही सोच रहा हूँ कि चपरासी को अंदर आते देखकर वो खामोश हो गया। चपरासी ने एक चिट उसके सामने रख दी। भेज दो, विजय ने चिट पर नजर डालकर कहा और टाई की नॉट दुरुस्त करके बैठ गया। चंद लम्हे बाद फूले फूले से गालों वाली एक लड़की एक लंबे तड़ंगे नौजवान के साथ दफ्तर में दाखिल हुई। उन्हें देखते ही मुझे बिजली का शौक सा लगा और मैं उछलकर उठ खड़ा हुआ। वो शोभा और सरिंदर थे। उन्होंने मुझे नहीं पहचाना था। सरिंदर ने तो खैर उस रात मेरी शक्ल ही न देखी थी जब मैंने उसे बेहोश किया था। शोभा इसलिए नहीं पहचान पाई थी कि अब मेरे चेहरे पर फ्रेंच कट दाढ़ी भी मौजूद थी और आंखों पर तारीक शीशों की ऐनक भी थी। उन्होंने कदरे ठिठक कर मेरी तरफ देखा और विजय का इशारा पाकर उसके सामने बैठ चुके थे। इससे पहले कि विजय उनसे बात शुरू करता, मैं उनके सामने मेज पर झुक गया। एक हाथ मेज पर टिकाकर दूसरे हाथ से ऐनक उतारकर मैंने बराह रास्त शोभा की आंखों में झांकते हुए कहा। मुझे पहचानती हो शोभा? उसने कदरे पीछे हटकर सहमी सहमी सी नजरों से मुझे गौर से देखा, फिर हिचकिचाहट आमेज अंदाज से असबात में सर हिला दिया। मुझे वो ब्लेजर चाहिए जो उस रात मैं तुम्हारे कमरे में भूल गया था। मैंने कहा कि उस डायरी समेत जो उसमें मौजूद थी। उन दोनों चीजों के मुतालिक इससे पूछो, मुझे कोई इल्म नहीं। शोभा ने अपने भाई की तरफ इशारा करते हुए कहा। तुम वही हो जिसने उस रात कपड़ों की अलमारी से मुझे घूंसा मारा था ना? सरिंदर बोल उठा। हाँ, मैं वही हूँ, मैंने ठहरे ठहरे लहजे में कहा। और अगर
तुम ने वो डायरी मुझे वापस ना की तो मैं तुम्हें एक और घूंसा मार दूंगा और वो तुम्हारी जिंदगी की आखिरी चोट होगी। नाराज होने की जरूरत नहीं बाबूजी, सरेंदर ने खुशामदाना लहजे में कहा। आप विजय बाबू के दोस्त हैं तो हमारे भी दोस्त हैं। वो डायरी इस वक्त भी मेरे पास मौजूद है। इसमें ढेर सारे वर्कों पर तो उर्दू में लिखा हुआ था। उर्दू मुझे पढ़नी आती नहीं, लेकिन मैंने डायरी को इसलिए अपने पास रखा हुआ था कि इसमें काफी वर्क खाली पड़े थे। उन पर मैं अपना और शोभा का खर्च पानी लिखता रहा था। बहरहाल डायरी तुम्हारी अमानत है, अभी ले लो। कोट मेरा घर पर है, कहो तो अभी ला दूं और कहो तो कल यहीं पहुंचा दूं। उसने अपनी बास्केट की अंदरूनी जेब में हाथ डाला। कोट को मारो गोली, डायरी निकालो, मैंने बेताबी से कहा। जिस वक्त मैंने डायरी उसके हाथ से ली, मेरा दिल इस शिद्दत से धड़कता था जैसे अभी सीने से बाहर निकल आएगा। डायरी जेब में रखकर मैं विजय की तरफ मुड़ा जो दम बखुद बैठा था। विजय, इस लड़की के लिए मेरी भरपूर सिफारिश भी शामिल है, मैंने शोभा की तरफ इशारा करते हुए कहा। हो सके तो इसे कुछ न कुछ बनाने की कोशिश जरूर कर लेना, बेवकूफ बनाने के अलावा। विजय को कुछ कहने का मौका दिए बगैर मैं उसके दफ्तर से बाहर निकल आया। रूपा मुझे बरामदे में मिल गई थी। वो लिबास तब्दील करने जा रही थी। उसने बताया कि अगले सीन की शूटिंग मुलतवी हो गई है क्योंकि हीरो साहब अभी तक नहीं पहुंचे थे। घर पहुंचते पहुंचते हमें 9 बज गए। रास्ते में रूपा को 3 तकसीम कारों के दफ्तरों से अपने मुआवजे की किस्त के चेक लेने थे। उन दफातर में इधर उधर की बातों में खासी देर लग गई। घर पहुंचते पहुंचते बहुत देर हुई तो हम खाने पर टूट पड़े। दूसरी एक्ट्रेसेस के बरक्स रूपा सेट पर प्रोड्यूसर्स की तरफ से मंगवाया गया खाना नहीं खाया करती थी, खा वो कितने ही आला होटल से मंगवाया गया हो। आज उसे काम कम करना पड़ा था, इसलिए खासी ताजा दम नजर आती थी। खाने की मेज पर बैठे बैठे काफी देर तक बातें करती रही। आज मेरा उसकी बातों में ध्यान बहुत ज्यादा कम था। मुझे बार बार जेब में रखी डायरी का ख्याल आता जा रहा था। मैं जल्द अज जल्द अपने बेडरूम में जाकर उसका मुताला करना चाहता था। तकरीबन 11 बजे रूपा ने जमाई ली और बगौर मेरी तरफ देखते हुए बोली, अब सोना चाहिए, तुम भी जाकर आराम करो। वैसे आज तुम मुझे कुछ गुमसुम से नजर आते हो। क्यों? दरअसल मैं कुछ खुतूत लिखना चाहता हूँ। दिन में तो वक्त नहीं मिलता, मैंने बहाना बनाया। खुतूत पर याद आया कि हेमा भी 2 दिन से नहीं आ रही। काफी जवाब तलब खुतूत जमा हो गए हैं। वो उठते हुए बोली। हेमा उसकी सेक्रेटरी थी। अगर वो कल भी ना आई ना तो कुछ अहम खुतूत के जवाब तुम्हें लिखने पड़ेंगे, प्लीज। मैंने असबात में सर हिला दिया और गोया कैद से छूटकर एनेक्सी की तरफ भाग खड़ा हुआ। बेडरूम में पहुंचकर मैंने कपड़े तब्दील किए, रिवॉल्वर सरहाने रखा और बेड लैंप जलाकर लेट गया। जिस डायरी के खो जाने का मुझे इतना ज्यादा कलक था, अब उसे खोलते हुए न जाने क्यों खौफ सा महसूस हो रहा था। काफी देर तक मैं उसे दोनों हाथों से थामे बेहिस्सो हरकत लेटा रहा, फिर आहिस्तगी से उसे खोल लिया। दफातन टेलीफोन की घंटी सुनकर मैं यूं उछल पड़ा जैसे मेरे करीब ही कोई बम फटा हो। यकलख्त झुंझुलाए हुए आसाब पर काबू पाकर मैंने डायरी सरहाने रखी और कोहनी के बल उठकर रिसीवर उठा लिया। मंसूर, रूपा की सरगोशी ने मुझे चौंका दिया। कोई मेरे बेडरूम की खिड़की तोड़ने की कोशिश करता है, जल्दी आओ, जल्दी। और फिर ये कहकर सिलसिला मुनक़ता हो गया। मैंने डायरी तकिए के नीचे रखी और रिवॉल्वर लेकर रूपा की ख्वाबगाह की तरफ दौड़ पड़ा। सीढ़ियां उबूर करके मैं टेरेस पर पहुंचा तो चुस्त स्याह और चमड़े की जैकेट में मलबूस एक शख्स दरवाजे के ताले पर झुका नजर आया। मेरी तरफ उसकी पुश्त थी। मैं दबे कदमों उसके करीब जा पहुंचा। वो पेचकस नुमा एक आले से ताला खोलने की कोशिश में लगा था। मैं उसकी कनपट्टी पर रिवॉल्वर का दस्ता रसीद करने ही लगा था कि उसे गालिबन मेरी मौजूदगी का एहसास हो गया था। अपने औजार को ताले में ही फंसा छोड़कर वो बिजली की सी तेजी से पलटा और एक हाथ से उसने मेरे पेट में घूंसा रसीद किया। घूंसा क्या था? लोहे का एक वजनी हथौड़ा था जिसने पेट में गोया मेरी आंतों को कुचल कर रख दिया था। उपकाई लेकर मैं लड़खड़ाकर पीछे हट गया। धुंधलाती नजरों से मैंने देखा उस शख्स के आधे चेहरे पर नकाब था। तंग पेशानी के नीचे उसकी गैर मामूली तौर पर गोल गोल आंखें निहायत भयानक मालूम हो रही थी और इससे भी ज्यादा भयानक वो मशीन पिस्टल था जो उसके दूसरे हाथ में मौजूद था। योगा की एक
اور مشق سے کام لیتے ہوئے میں سانس روک کر سنبھل گیا، لیکن اس سے پہلے کہ میں فائر کر سکتا اس نے مشین پسٹل سے ایک برسٹ مارا۔ میری قسمت اچھی تھی کہ ابھی میں سیدھا نہیں ہو پایا تھا، ورنہ گولیوں کی بوچھاڑ شاید میرے اوپری دھڑ کو جسم سے علیحدہ کر دیتی۔ مشین پسٹل سے ٹرٹ ٹرٹ کی نہایت ہلکی سی آواز برآمد ہوئی۔ غالباً اس پر سائلنسر چڑھا تھا۔ یہ گن بھی نہایت جدید قسم کی تھی اور نقاب پوش بھی نہایت اعلیٰ تربیت یافتہ گوریلا معلوم ہوتا تھا۔ اس کے مقابلے میں معمولی سی چوک میرے پرخچے ضرور اڑا سکتی تھی۔ موت کے خوف سے تو میں ناآشنا تھا، لیکن انسانی جبلت میں جان کی حفاظت کا جو احساس کار فرما ہوتا ہے نا، اس نے میری تمام تر خفیہ صلاحیتوں اور طاقتوں کو ایک دم سے بیدار کر دیا تھا۔ کلابازی کھا کر میں نے اس کی ٹھوڑی کے نیچے ٹھوکر رسید کی اور سیدھا ہوتے ہوئے اس کی کلائی پر کراٹے کا ایک ہاتھ رسید کرنا چاہا۔ مشین پسٹل سے دوسرا برسٹ مارا، لیکن اس کے ساتھ ہی پسٹل اس کے ہاتھ سے بھی نکل گیا۔ گولیوں کی بوچھاڑ کا رخ نیچے کی طرف ہو رہا تھا۔ پختہ فرش سے سیمنٹ کے انگنت ٹکڑے اکھڑ کر ہوا میں بکھر گئے۔ نقاب پوش کا بازو بے جان ہو کر جھول گیا تھا۔ میں نے فوراً ہی دوسری ٹھوکر اس کی ناف کے نیچے رسید کی۔ یہ ضرب اس کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ وہ زخمی اونٹ کی طرح بلبلایا اور دیوار سے جا کر ٹکرا گیا۔ میں نے دھپ سے اسے فرش پر گرتے دیکھ لیا۔ عین اسی وقت کوئی چمکیلی سی چیز سنسناتی ہوئی میرے کان کے قریب سے گزری اور دروازے کی چوکھٹ میں پیوست ہو گئی۔ پلٹ کر دیکھے بغیر بھی مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ایک تیز دھار خنجر تھا۔ یہ خنجر ایک دوسرے نقاب پوش نے پھینکا تھا جو کمرے کی پرلی دیوار سے نمودار ہوا تھا۔ وہ غالباً اس طرف کھڑکی کھولنے میں مصروف عمل تھا اور جھڑپ کی آواز سن کر ادھر چلا آیا تھا۔ اس کے بائیں ہاتھ میں لوہے کی تقریباً 2 فٹ لمبی ایک سلاخ اب بھی موجود تھی۔ خونخوار چیتے کی طرح اس نے مجھ پہ زکن لگائی اور ساتھ ہی سلاخ اس تیزی سے گھمائی کہ اس کی ضرب شاید پتھر کی سل کو بھی 2 ٹکڑے ضرور کر دیتی، مگر میں اس کے ہدف سے ہٹ چکا تھا۔ وہ گھٹنوں کے بل گرا اور اس سے پہلے کہ وہ سنبھل سکتا، میری لات اس کی پشت پر جا پڑی اور وہ کلابازی کھا کر گر گیا۔ وہ ٹیرس کی ریلنگ کے قریب پہنچ چکا تھا۔ دوسرے ہی لمحے وہ اٹھا اور ریلنگ سے نیچے کود گیا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرا نقاب پوش بھی فرش سے اچھلا اور زکن لگا کر ریلنگ سے نیچے کود گیا۔ اب تک میری کوشش نہ جانے کیوں یہی رہی تھی کہ مجھے فائر نہ کرنا پڑے۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ اشاریہ 32 کا جو پرانی ساخت کا ریوالور میرے پاس موجود تھا توپ کی طرح گرجتا تھا، لیکن اب چھلانگ لگا کر میں ریلنگ تک جا پہنچا۔ لان پر کچھ دور تک ہلکی روشنی ضرور موجود تھی۔ اسی روشنی میں نے 2 سایوں کو آگے پیچھے دوڑتے دیکھ لیا۔ میں نے اندھا دھند 4 فائر کیے، لیکن دونوں سایوں کی رفتار میں کوئی فرق نہ آیا۔ پھر وہ اندھیرے کے شکم میں اتر گئے۔ چند لمحے بعد میں نے ان میں سے ایک سائے کو لان کی اگبی دیوار پر نمودار ہوتے دیکھ لیا۔ میں نے ایک اور فائر کیا، لیکن وہ سایہ بر وقت چھک گیا۔ میں نے دیکھا وہ اپنے ساتھی کو سہارا دے کر دیوار پر چڑھا رہا تھا۔ اپنے ساتھی کو دیوار پر چڑھاتے ہی وہ خود دیوار کی دوسری طرف بھی کود گیا۔ دوسرا بھی کودنے ہی لگا تھا کہ میں نے ایک اور فائر کیا۔ گولی غالباً اس کی ٹانگ میں لگی تھی۔ وہ کودنے کے بجائے بے جان سے انداز میں دوسری طرف کو لڑک گیا۔ پھر میں نے انہیں گرتے پڑتے سڑک پار کرتے دیکھ لیا۔ دوسری طرف تاریکی میں غالباً کوئی گاڑی کھڑی تھی۔ میں نے ایک بار پھر ٹریگر دبا دیا، لیکن ریوالور سے محض کلک کی آواز برآمد ہوئی۔ اب ریوالور خالی ہو چکا تھا۔ میرے عقب میں ایک دھماکہ ہوا۔ میں نے ہڑبڑا کر مڑ کر تیزی سے دیکھا۔ کوٹھی کا چوکیدار اشفاق خان بوکھلاہٹ کے عالم میں سیڑھیاں چڑھتا چلا آ رہا تھا اور اس نے اپنی رائفل سے ہوائی فائر کر ڈالا تھا۔ کیا ہوا؟ کدھر گیا؟ کون تھا صاحب جی؟ ادھر کون آیا تھا؟ اس نے میرے قریب پہنچ کر ہانپتے ہوئے پوچھا اور جواب کا انتظار کیے بغیر دوسرا فائر کرنے لگا تھا کہ میں نے اسے روک دیا۔ کچھ نہیں ہوا، میں نے ریوالور جیب میں رکھتے ہوئے کہا۔ تم گیٹ پر ہی رہو اور چوکس رہنا۔ وہ حیران پریشان نظروں سے ادھر ادھر دیکھتا واپس جا رہا تھا۔ میں نے خوابگاہ کے دروازے پر دستک دی۔ کون؟ فوراً ہی دروازے کے عقب سے اس کی مدھم اور لرزتی ہوئی آواز سنائی دینے لگی۔ منصور، میں نے جواب دیا۔ دروازہ کھولو، خطرہ ٹل گیا ہے۔ روپا نے ایک گہری سانس لی جس کا ہنکارا مجھے باہر بھی سنائی دے گیا۔ پھر کلک کی آواز کے ساتھ دروازہ کھل گیا۔
रूपा एक हाथ से पेट थामे मेरे सामने खड़ी थी। उसकी आंखों में हल्के से खौफ की परछाइयां नजर आ रही थीं। जुल्फों की बेतरतीब शाम रुखसारों और कंधों पर साया फगन थी। बालों में उंगलियों से कंघी करते हुए उसने उन्हें पुश्त पर फेंका और हमवार लहजे में बोली, कितने लोग थे वो? 2, मैंने जवाब दिया। दोनों फरार होने में कामयाब हो गए, मगर उनके हथियार यहीं रह गए हैं। वो दरवाजे की चौखट से बाहर आई। फिर उसने चौखट में पेवस्त खंजर और टेरेस पर पड़ा मशीन पिस्टल देख लिया। बड़ी उम्दा चीज है, मैंने मशीन पिस्टल की तरफ इशारा करते हुए कहा। उस पर साइलेंसर भी चढ़ा है, गौर से देखो। अगर तुम्हें पसंद है तो रख लो। वो यूं शफकत से मुस्कुराई गोया मैं एक बच्चा था और वो मुझे खिलौने दिलवाने बाजार लाई थी। पुलिस को इसके मुताल्लिक बताना जरूरी तो नहीं ना? उसने झुक कर मशीन पिस्टल उठाया, अलट पलट कर देखा और मेरा हाथ पकड़कर मुझे ख्वाबगाह के अंदर ले आई। सिंगार मेज की दराज खोलकर उसने मशीन पिस्टल रखा और दरवाजा बंद करते हुए बोली, सुबह मुझसे ले लेना। फिर उसने पलट कर अचानक मुझे बिस्तर पर धक्का दिया और मेरी बाहों में आ गई। मंसूर, मेरे प्यारे, मेरे दोस्त, वो बेतरतीब सांसों के दरमियान लहजे में कहती जा रही थी। तुम न होते तो आज जाने पता नहीं क्या हो जाता। मंसूर, मुझे कभी छोड़कर कहीं मत जाना। कोई तो हो जो जिंदगी भर मेरा साथ निभाए, मुझे भेड़ियों से बचाए। दफतन बाहर सीढ़ियों पर जूतों की धप धप की आवाज सुनाई दी। रूपा अपने वजूद के आतिशफिशां को समेट कर पलटी। मैं भी उठकर बैठ गया। आने वाला इशफाक खान था। टेरेस पर दूर ही रुक कर हमारी नजरों से ओझल रहते हुए उसने हमें पुकारा, बीबी जी, बीबी जी। क्या बात है? रूपा ने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए बाआवाज़े बुलंद कहा। उसके पीछे पीछे मैं भी दरवाजे के करीब पहुंच गया था। वो जी, पुलिस की जीप आई है, इशफाक ने बताया। गश्त के दौरान उन्होंने फायरिंग की आवाजें सुनी थी। वो पूछते हैं क्या चक्कर है यहाँ पर। उन्हें यहीं ले आओ ताकि चक्कर के आसार वो अपनी आंखों से देख लें, रूपा ने कहा। कुछ देर बाद 4 पुलिस वाले यूं बंदूकें संभाले ऊपर आए, गोया मैदाने जंग में उन्हें जबरदस्ती किसी मोर्चे से बाहर धकेला जा रहा हो। उनमें एक इंस्पेक्टर था जो तीनों कांस्टेबलों से पीछे रहने की कोशिश में मसरूफ अमल था। उसके हाथ में रिवॉल्वर था। मुझे और रूपा को इत्मीनान से टेरेस पर खड़े देखकर उनकी जान में जान आई। उन्होंने बंदूकें झुका ली और इंस्पेक्टर साहब सीना तान कर मुस्कुराते हुए आगे बढ़ आए। नमस्ते रूपा जी। उसने रिवॉल्वर होल्स्टर में रखकर दोनों हाथ जोड़ते हुए आहिस्ता से सलाम किया। ये क्या चक्कर है? फायरिंग वगैरह कैसी? वही पुराना चक्कर है बिस्वास जी, रूपा ने मुस्कुराते हुए कहा। अलबत्ता अब आपकी राजधानी में उनकी हिम्मत इतनी बढ़ गई है कि आज घर पर भी चढ़ाई कर दी। वाह, कमाल, देख लेना। फिर रूपा ने उन्हें टेरेस के एक गोशे में पड़ी कुर्सियों पर बिठा दिया और तमाम वाकया तफसील से सुनाया, जो कि बहुत मुख्तसर सा वाकया था। फिर ये मेरे मैनेजर साहब आ पहुंचे। आखिर में रूपा ने मेरी तरफ इशारा करके कहा और वो दोनों नकाबपोश भाग खड़े हुए। फायर इन्होंने किए थे। इंस्पेक्टर एक डायरी में सब कुछ लिखता चला जा रहा था। रूपा के खामोश होने के बाद उसने उठकर जाए वारदात का मुआयना किया। फिर एक कांस्टेबल को नक्शा तैयार करने के लिए कह दिया गया, जिसने काफी देर तक शरकन गरबन गर्दान करने के बाद एक कागज पर कुछ दायरे और चंद आड़ी तिरछी लकीरें खींचकर नक्शा तैयार कर लिया। फिर वो लोग मेरे साथ लॉन और सड़क पर भी आए। जहां जहां मैंने नकाबपोशों को दौड़ते देखा था, वहां सड़क पर हमें खून के धब्बे भी दिखाई देने लगे और एक जगह दरख्तों के करीब किसी कार के टायरों के ताजा निशान भी हम देखकर चले आए। मुआयने के दौरान मैंने देखा कि इर्द गिर्द की कई कोठियों में रोशनी नजर आने लगी थी, मगर कोई शख्स बाहर आता दिखाई नहीं दे रहा था। कांस्टेबल ने तमाम निशानात वगैरह की तफसील नोट कर ली और हम टेरेस पर वापस आ गए। रूपा ने इस दौरान स्कॉच की एक बोतल और 4 ग्लास मेज पर लाकर रख दिए थे। शौक फरमाइए इंस्पेक्टर साहब, रूपा ने कहा। शुक्रिया रूपा जी, लेकिन आपको तो इल्म है कि मैं पीता नहीं हूँ। इंस्पेक्टर बिस्वास ने ललचाई नजरों से बोतल की तरफ गौर से देखा। और इस वक्त तो मैं वैसे भी ड्यूटी पर हूँ। घर पर भी कभी कभी मेहमान आ जाएं तो एक आध पैक का शगल हो जाया करता है, लेकिन अब तो बिल्कुल नहीं। तो फिर मेरी तरफ से मेहमानों के लिए रख लीजिए, मैं भी मेहमानों ही के लिए रख लेती हूँ, रूपा ने मुस्कुरा कर कहा।
اور پھر اشفاق خان کو بلا کر کہا، یہ بوتل اخبار میں لپیٹ کر انسپکٹر صاحب کی گاڑی میں رکھوا دو۔ آپ خواہ مخواہ تکلیف کرتی ہیں جناب، انسپکٹر نے مزاحمت سے آری لہجے میں کہا۔ خیر آپ اصرار کرتی ہیں تو ضرور رکھیں گے، آپ جیسی ہستی سے ملی ہوئی چیز تو ویسے بھی نشانی کے طور پر رکھی جا سکتی ہے۔ پھر اشفاق خان کے جاتے ہی اس نے خود بھی اٹھتے ہوئے کہا، اگر زحمت نہ ہو تو اپنے مینیجر صاحب کو میرے ساتھ پولیس اسٹیشن بھجوا دیجئے، یہ ایف آئی آر پہ دستخط کر دیں گے، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں۔ ایف آئی آر کی کوئی ضرورت نہیں بسواس جی، روپا نے ہاتھ اٹھا کر فیصلہ کن لہجے میں کہا، 5 ایف آئی آر تو درج ہو چکی ہیں، 2 آپ کے علاقے میں اور 3 دوسروں کے علاقے میں، انہی کا آج تک کچھ نہیں بن سکا تو اب کیا بنے گا؟ خواہ مخواہ رجسٹر کالے کرنے سے کیا فائدہ؟ میں اب کوئی مزید ایف آئی آر درج نہیں کرواؤں گی۔ تو پھر آپ نے پہلے ہی کیوں نہ منع کر دیا؟ میں نے خواہ مخواہ اتنا سر کھپایا، انسپکٹر نے نہایت خفیف سے احتجاج کے ساتھ کہنا چاہا۔ میں سوچ رہی تھی کہ چلو آپ تفتیش کا شوق پورا کر کے دیکھ لیں، روپا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور جواباً انسپکٹر بھی قدرے بے بسی سے مسکرا کر رہ گیا۔ انہیں رخصت کرنے میں اور روپا سیڑھیوں تک چلے گئے اور وہیں سے پلٹ آئے۔ میں نے گھڑی دیکھی، 9 بج رہے تھے۔ نیند آ رہی ہے، میں نے ایک مصنوعی جمائی لیتے ہوئے کہا، اب میں چلتا ہوں۔ میرے ذہن پر ایک بار پھر ڈائری سوار تھی جسے میں تکیہ تلے کھلا چھوڑ آیا تھا۔ مجھے ڈر لگے گا، میں سو نہیں سکوں گی۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ بستر پر لیٹے لیٹے روپا نے فون کی طرف ہاتھ بڑھایا اور انٹرکام کا سوئچ آن کر کے 3 نمبر کا بٹن دبا دیا، جس سے آشا کے کمرے میں لگے ہوئے سیٹ کی گھنٹی بجتی تھی۔ چند لمحے کے توقف کے بعد وہ بولی، آشا جب ہیما آئے تو اس سے کہنا کہ ڈائری میں آج کی شوٹنگز دیکھ کر ڈائریکٹرز کو اطلاع دے دی جائے کہ آج میں نہیں آ سکوں گی۔ نہیں، میری طبیعت خراب نہیں ہے، بلکہ میری طبیعت تو مدتوں بعد آج ٹھیک ہوئی ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، اوکے۔ ریسیور رکھ کر وہ کروٹ لے کر میری طرف مخمور نظروں سے دیکھتے ہوئے مسکرائی اور تکیہ رخسار تلے دبا کر آنکھیں موند کر لیٹ گئی۔ چند لمحے کے بعد وہ بے سدھ ہو گئی۔ اس کے کمرے کا دروازہ بند کر کے میں انیکسی میں آیا اور کپڑے بدلنے کے بعد اپنے بستر میں جا لیٹا۔ تکیہ تلے سے ڈائری نکالتے وقت ایک بار پھر میری رگ و پے میں اضطراب سا دوڑنے لگا۔ بیتی شب کی سرشاری اور خمار کافور ہو گیا۔ ڈائری کھولتے ہی میری نظر پہلے صفحے پر پڑ گئی، جس پر صرف ایک لائن لکھی تھی۔ میرے بس میں ہوتا تو اس داستان زندگی کا ایک ایک لفظ اپنے لہو سے لکھتی۔ میں نے ورق پلٹا، مہین اور شکستہ سے الفاظ کا ایک جال میرے سامنے پھیلا ہوا تھا۔ لکھا تھا، آج میں اپنی لہو زندگی کا کل احوال کاغذ کے بے جان ٹکڑوں پر منتقل کر دینا چاہتی ہوں۔ کچھ پھلدار باغ ایسے ہوتے ہیں جنہیں محافظ میسر نہیں آتے، لیکن جب بھی کسی کو ان کی حفاظت کا فریضہ سونپا جائے تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ ماضی کے ایک ایک پہلو سے آگاہ ہو۔ اسے جاننا چاہیے کہ اس کے باغ کے کس کس بوٹے کو کس کس نے اجاڑا، روندا اور برباد کیا۔ اسے لٹیروں اور ان کے مظالم کی ایک ایک تفصیل سے آگاہی ہونی چاہیے، کیونکہ باغات کو اجاڑنے والے لٹیرے اپنے مظالم سے کبھی باز نہیں آیا کرتے۔ وہ لوٹ کر بھی نہیں آئیں گے تو بھی نئے باغوں کو اجاڑنے کی دھن میں رواں دواں رہیں گے۔ انہیں تلاش کرنا اور ان کے کیے کی سزا دینا انسان کی زندگی کا بہترین مصرف ہے میری نظر میں۔ بیٹے، میں نے اپنی کہانی تمہارے علم میں لانے کے لیے کاغذ اور قلم کا سہارا اس لیے لیا کہ اسے تمہارے سامنے بیان کرنے کا مجھ میں حوصلہ بالکل نہ تھا۔ اس میں کئی پہلو اتنے زیادہ شرمناک ہیں جنہیں کوئی بھی ماں اپنے بیٹے کے روبرو الفاظ کا قالب نہیں دے سکتی۔ تحریر میں یہ کام بہت آسان لگتا ہے، اور میں یہ سب کچھ اس لیے تمہارے علم میں لانا چاہتی ہوں کہ میں اپنے اوپر ہونے والی ایک ایک زیادتی کا تذکرہ کیے بغیر اس ذمہ داری کی تکمیل کی امید نہیں رکھ سکتی جو تم پر عائد کرنا چاہتی ہوں۔ تم تاخیر سے پہنچنے والے وہ محافظ ہو جسے لٹیروں سے ان کے ایک ایک ظلم کا حساب لینا ہے۔ میں ایک کمزور عورت تھی، اس لیے لٹ گئی، لیکن میں تمہیں کمزور نہیں رہنے دوں گی۔ میں تمہیں ہر طرح کی طاقت کا مالک بنا دوں گی، جسمانی طاقت، دولت کی طاقت، اثر و رسوخ کی طاقت۔ دنیاوی طاقتوں میں یہی 3 بڑی طاقتیں ہیں۔ میں تمہیں اس لیے طاقتور بناؤں گی کہ تم اپنے فرض سے عہدہ برا ہونے میں کوئی عذر پیش نہ کر سکو۔
तुम ये ना कह सको कि मैं तुम्हारी राह में कोई मजबूरी छोड़ गई। दुनिया भर की मजबूरियों से मैं गुजर चुकी। मैं तुम्हें मजबूर नहीं होने दूंगी, कभी नहीं। मेरी कहानी का आगाज मौसम बहार की एक रात से होता है। रियासत खतौली से तकरीबन 20 मील के फासले पर 30-40 देहात पर मुश्तमिल एक वसी जागीर फैली हुई थी, जिसे नागपुर कहा जाता है। वजह तस्मिया तो शायद उसकी ये थी कि वहाँ सांप बहुत पाए जाते हैं, लेकिन वहाँ बसने वाले इंसानों पर सांपों की खसूसियात कतन असरअंदाज न हुई थी। वो बहुत मासूम, मोहब्बत करने वाले और अपने मोहसिन के वफादार लोग थे। तुम्हारी नानी यानी मेरी वालदा मेरे होश संभालने से पहले ही सांप के डसने से ऐन जवानी में इस दुनिया से नाता तोड़ चुकी थी, लेकिन उस इलाके में बसने वाले इंसानों की मोहब्बत और बाप की शफकत ने कभी मुझे उनकी कमी का एहसास न दिलाया था। नागपुर की जागीर किसी नवाब शराफत अली की मिल्कियत थी और तुम्हारे नाना मेरे वालिद उस जमीन के एक हिस्से के निगरान थे, लेकिन उन्होंने तो क्या उस जागीर पर बसने वालों में से किसी ने भी नवाब साहब को कभी ना देखा था। हर फसल उठने के मौके पर नवाब शराफत अली का मैनेजर बेला राम आता। वो तमाम मुंतजिमीन से हिसाब किताब लेता, फसलें उठवाता और मुंतजिमीन और काश्तकारों में उनका हक तकसीम करता और फिर वहां से लौट जाता। कोई भी मसला खड़ा होने पर उसे ही बुलवाया जाता। वही तमाम मामलात तय करता, गोया वही मुख्तारे कुल था। जागीर में बसने वाले हर फर्द को सिर्फ और सिर्फ वही जानता था, और नवाब साहब का नाम तो लोगों को महज किसी कहानी के किरदार की तरह ही याद था। कहा जाता था कि उनकी और कई मकामात पर इससे भी ज्यादा बड़ी जागीरें मौजूद हैं, जहां कभी एक आध बार उनकी शक्ल देख ली गई थी, लेकिन नागपुर शायद उनके लिए इतना अहम शहर नहीं था कि कभी वो बनफ्से नफीस यहाँ तशरीफ ले आते। सुनने में आया था कि अंग्रेजों से उनके आबाओ अजदाद के खासुल खास ताल्लुकात भी थे और उनकी तमाम जाहो हशमत और जागीरी उनकी विरासत से ज्यादा अंग्रेजों की नवाजिशात की मरहूने मिन्नत ही थी। अब्बा जी की तनख्वाह कलील ही थी, लेकिन साल भर के लिए अनाज वगैरह अच्छा मिल जाया करता था। रिहाइश के लिए एक नीम पुख्ता मगर खासा वसी मकान मिला हुआ था। घर में माल मवेशी सब कुछ मौजूद था, इसलिए गुजर बसर बड़ी उम्दगी से हुआ करती थी और अब्बा जी उस पर बहुत ज्यादा साबिर शाकिर थे। उनके हाथ में जो नज्म नस्क था, वो चाहते तो मामूली सी हेरा फेरी से अनगिनत दुनियावी आसाइशें अपने कदमों में ढेर कर सकते थे, लेकिन शायद वो जमाना अच्छा था कि हिर्सो हवस की जरूरत पेश नहीं आती थी और हिर्सो हवस के मौसमों ने जोर भी ना पकड़ा था, या शायद फिर अब्बा जी खुदा के उन पसंदीदा बंदों में से एक थे जो नायाब हुआ करते थे। हाँ, तो मैं कह रही थी कि मेरी कहानी का आगाज मौसम बहार की एक रात से होता है। कायनात सुकूत में डूबी हुई थी। मैं उस वक्त उम्र के 12वें बरस में थी और ये उम्र वो होती है जब लड़कियों की नींदें गहरी होने लगती हैं। दफतन मैं गहरी नींद से जाग उठी। मैंने देखा अब्बा जी अपने पलंग से उठकर जा चुके हैं और ताक में रखी लालटेन की बत्ती ऊंची कर रहे हैं और मकान से कहीं दूर वक्फे वक्फे से धमाके गूंजने लगे हैं। ये आवाजें कैसी हैं अब्बा जी? मैंने सहम कर पूछा। गोलियां चल रही हैं बेटा, अब्बा जी ने जवाब दिया। तुम घबराओ नहीं, अपने बिस्तर में लेटी रहो, मैं देखता हूँ। लेकिन वो बाहर जाने के बजाय ताक से लालटेन उतारकर काफी देर तक अपनी जगह साकित खड़े रहे। इस दौरान धमाके मादूम हो चुके थे। अब्बा जी शायद खौफजदा थे या फिर शायद वो आवाजों की सिमत का तयन करने की कोशिश में लगे थे। हमारा डेरा नागपुर के सिलसिला देहात के पहले देहात में बना था। हमारे मकान के दरवाजे से ही ऐन सीध में पगडंडी खेतों की तरफ को जाती थी। दाएं तरफ खुला मैदान बना था और उकब में एक बहुत बड़ा जोहड़ था, जिसकी परली तरफ एक कुशादा मगर कच्ची सड़क बनी थी जो आगे कहीं से खतौली जाने वाली बड़ी सड़क से जा मिलती थी। उस कच्ची सड़क के पार एक तवील व अरीज जंगल बना था। ये जंगल मीलों में फैला हुआ था और मैंने हमेशा से सुन रखा था कि उसके दूसरे सिरे पर कहीं कोई शानदार शिकारगाह भी बनी थी। उस शिकारगाह से कभी फायरिंग वगैरह की आवाजें यहाँ तक नहीं पहुँच पाई थी। दरमियानी फासला गालिबन मीलों का था। इसीलिए अब्बा जी ने हिचकिचाहट आमेज अंदाज में कदम उठाया और आगे बढ़कर दरवाजा जरा सा खोलकर बाहर
झांका। दफातन सहन में धम की सी आवाज पैदा हुई, जैसे कोई भारी भरकम आदमी दीवार से अंदर कूद पड़ा हो। मकान की चारदीवारी ज्यादा ऊंची ना थी, क्योंकि उस जमाने में लोग नीची चारदीवारी में भी अपने आप को बहुत ज्यादा महफूज समझते थे, खुसूसन गरीब लोग। अब्बा जी ने पलट कर कोने में खड़ी लाठी तेजी से उठाई और बाएं हाथ में पकड़ते हुए आवाज निकालने को लपके। कौन है? चंद लम्हे बाद मैंने उनकी गूंजती हुई आवाज पर तवज्जो दी और कदरे खौफजदा होने के बावजूद सलीपर पाँव में डाल लिए और तेजी से झिर्री से बाहर झांकने लगी।